मेंबर या प्रोग्राम टीम मेंबर, आप लोगों ने किन चीजों का ज्यादा से ज्यादा ख्याल रखना है। 2-3 स्लाइड में इस पर जरा वो करूंगा। और अगेन स्टैंडर्ड और क्राइटेरिया जो मैंने पहले बात की थी, देयर आर 8 क्राइटेरिया और आउट ऑफ 8 दीज 8 क्राइटेरिया देयर आर 31 स्टैंडर्ड्स। तो यहाँ पे देखें स्टैंडर्ड 1 में हमारे पास या क्राइटेरिया 1 में हमारे पास जो पहले भी मैंने आपको दिखाया, प्रोग्राम मिशन एंड ऑब्जेक्टिव्स, आपके मेजरेबल ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, उसके अंदर बाकायदा फिर टेबल है। और यहाँ पे आप लोग वो करेंगे भाई आपने मेंशन किया या नहीं किया। ये प्रोग्राम टीम मेंबर के लिए भी जरूरी कि आपके ऊपर चेक एंड बैलेंस क्या होगा, फिर आपका आउटकम्स क्या था, उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या थे। यहाँ पे आपने क्या करना है, देखिए मैंने स्टार्ट में बताया था कि यूनिवर्सिटीज के अंदर एम्प्लॉयर सर्वे और एलुमनाई सर्वे भी है, ग्रेजुएटिंग सर्वे भी है, जो हम लास्ट सेमेस्टर में स्टूडेंट से कराते हैं। जो उनका फीडबैक आपने लिया था वो यहाँ पे आपने क्या करना है, यहाँ पे उसके रिजल्ट्स को इंक्लूड करना है कि भाई दीज आर द रिकमेंडेशन, या एम्प्लॉयर सर्वे में क्या था, एलुमनाई सर्वे में क्या था, या ग्रेजुएटिंग सर्वे में क्या था हमारे पास। तो आगे सर जी सर, तो ये सर पहले क्राइटेरिया में ये चीज हमारे पास, आपकी इम्प्लीमेंटेशन प्लान क्या था, ओवरऑल क्वांटिफाइबल मेजर्स क्या थे हमारे पास। सो ये हमारे पास पहला वो है क्राइटेरिया में। नेक्स्ट में हमारे पास देखें करिकुलम डिजाइन एंड ऑर्गेनाइजेशन में कोर्स ऑब्जेक्टिव और आपके करिकुलम की रिक्वायरमेंट क्या है, कोर्स कंटेंट्स क्या थे, एचईसी ने क्या गाइडलाइन दिया हुआ है। आपने देखें कुछ जनरल कोर्सेज पढ़ाने हैं, कोई थ्योरेटिकल कोर्सेज होंगे, ये सारी चीजें। फिर आगे कंप्यूटर साइंस और जो बेसिक मैथ्स है, जिस तरह बीएस की अगर हम बात कर लें, कैलकुलस 1 वगैरह हम मोस्टली पढ़ाते हैं, इंग्लिश 1 2 3 पढ़ाते हैं। फिर आगे एक्रीडिटेशन काउंसिल की जो रिकमेंडेशन है, आपने अभी हमारे पास रिसेंटली अंडर ग्रेड की पॉलिसी इस तरह है, कहीं पे इम्प्लीमेंट हो गई है, कहीं पे किसी ने एक्सटेंशन दे दी है। तो ये वो सारी चीजें हैं, आपने और इन चीजों के अंदर आपने ये क्राइटेरिया 2 में आपने हर हाल में चीजें मेंशन करनी है। क्राइटेरिया 3 में देख लें अपने पास लेबोरेटरीज के मैनुअल्स का जिक्र, जिस तरह आईएसओ का आप कोई भी डॉक्यूमेंट उठा के देख ले, मैनुअल्स पे बहुत ज्यादा इनका जोर है, जॉब डिस्क्रिप्शन का, टीओआर का, हर बंदे का। यहाँ पे जो है वो मैनुअल्स का सपोर्ट मोस्टली अक्रॉस पाकिस्तान अगर हम बात कर लें, वी आर हैविंग अ शॉर्टेज ऑफ आइदर लेब्स, और अगर लेब है भी सही, सपोर्ट स्टाफ की बड़ी जो है ना वो कमी है, अक्रॉस पाकिस्तान बात करूंगा। तो इसके अंदर वो है। फिर इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से है, कंप्यूटर होगा, नेट नहीं होगा, नेट होगा तो सर्वर डाउन हुआ होगा, बड़े इश्यूज हैं इसके एरिया से। स्टूडेंट सपोर्ट एंड एडवाइजिंग में सारा कुछ आपके पास, प्रोफेशनल एडवाइजिंग एंड काउंसलिंग किस तरह करते हैं, स्टूडेंट इंटरेक्शन फैकल्टी के साथ किस तरह होती है। प्रोसेस कंट्रोल में मैंने आप लोगों को पहले बताया कि एडमिशन प्रोसेस क्या है, रजिस्ट्रेशन स्टूडेंट की किस तरह होती है, डिफरेंट आपका यानी वो है इस पे। छठा क्राइटेरिया जो आपका वो फैकल्टी का, फैकल्टी क्वालिफिकेशन नंबर, ये मैंडेटरी है। बाकी जो फैकल्टी मोटिवेशन किस तरह है, फैकल्टी जॉब सेटिस्फेक्शन किस तरह है, हाउ टू रिटेन हाई क्वालिफाइड फैकल्टी। मोस्टली ऑर्गेनाइजेशन में ये भी होता है कि फैकल्टी रिटेन नहीं होती, वो एक जगह से दूसरी जगह अप्लाई करती रहती है। रीजन क्या होती है कि भाई उनको प्रॉपरली वो माहौल नहीं दिया जा रहा, या कॉलेज की मैं बात करूंगा तो वहां पे और इश्यूज हैं कि बड़े बड़े सिटीज में लोग खुश होते हैं, गांव या देहात वाले जो है ना उसमें जो आउट स्टेशन होते हैं उसमें लोग प्रेफर नहीं करते। तो बारह ये इसका है। आप आगे जो इंस्टीट्यूशन फैसिलिटीज में आपके पास ऑनलाइन लाइब्रेरी का या डिजिटल लाइब्रेरी का है, लाइब्रेरीज के, क्लासरूम्स का, ऑफिस फैकल्टी का, या जो है फाइनेंशियल रिसोर्सेज किस तरह होते हैं, इंस्टीट्यूशन सपोर्ट में हमारे पास ये है। फिर आगे आपके स्टूडेंट के पास फाइनेंशियल स्कॉलरशिप किस तरह की है, किस तरह की नहीं है। तो ये सारा कुछ आपके क्राइटेरियाज हैं जो आपको सेल्फ असेसमेंट में भी शो करूंगा थोड़ा सा। ये चीजें आगे मैंने एक्सप्लेन कर दी थी। आगे असेसमेंट टीम जो है, मैंने जिस तरह पहले कहा कि असेसमेंट टीम इज नॉमिनेशन अप्रूव्ड बाय द प्रिंसिपल या वाइस चांसलर इन कंसल्टेशन विद द कंसर्न्ड चेयरमैन। असेसमेंट टीम आर दे आर मोस्टली द सब्जेक्ट एक्सपर्ट इन रेलेवेंट फील्ड आइदर इनसाइड द कॉलेज और आउटसाइड द यूनिवर्सिटी, preferably one from the outside. Already आप लोगों को explain कर चुका हूँ। Assessment team is for the reviewing SAR, identifying weak areas and identifying issues in academic program. Assessment team का procedure आप लोगों को मैं explain कर चुका हूँ मेरे ख्याल में कि they are meeting assess any program. They are meeting with the chairman and in charge, visit to the libraries, labs and classroom.
SCR checking and findings, filling rubric form جو ہمارا اسکور کارڈ ہے, then they identify the weak areas and then they are recommending the various findings or observation. یہ تھوڑا سا میں آپ لوگوں کو ابھی جو اسیسمنٹ ٹیم کی رپورٹس کے حوالے سے وہ ہے, یہ لیٹ سپوز چیک لسٹ ہے ہمارا, یہ ہمارا چیک لسٹ ہے باقاعدہ, یہ کوئی 5-6 پیج کا ہے, ہر کرائٹیریا کے اگینسٹ ان کا وہ لیٹ سپوز ہم بات کریں گے. یہ سر ڈسپلے ہو رہا ہے, ورڈ کی فائل ہے. جی سر آ رہا ہے بالکل جی. یہ بیسیکلی ہمارا چیک لسٹ ہے, یہ اسیسمنٹ ٹیم ممبر. نہیں چیک لسٹ نہیں آ رہی ہے, چیک لسٹ نہیں آ رہی, پھر آپ مجھے ای میل کیجیے گا, میں سارے پارٹیسپینٹ کو دے دوں گا. سر کہنے کا سمپلی مقصد یہ ہے کہ باقاعدہ چیک لسٹ ہے جو کہ ہیلپ آؤٹ کرتی ہے اسسٹنٹ کلاسز دیتے ہیں اسسٹنٹ ٹیم ممبرس کو. روبرک فارم ہے اس طریقے سے. روبرک فارم ہمارا کیا ہے, یہ باقاعدہ ہمارے GC کے ساتھیوں نے اسٹارٹ کا بنایا ہوا ہے. یہ بیسیکلی ٹوٹل 100% اسکور کو ڈیوائڈ کرتے ہیں. کسی کرائٹیریا کا 5% اسکور ہے, کسی کا 20% ہے, اوور آل یعنی 8 کرائٹیریا کا 100% اسکور کو ڈیوائڈ کر لیا ہے. تو یہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے میں شیئر کر لوں گا آگے, کئی ساتھیوں کے پاس ہمارا ہوتا ہے. اور پھر آگے ریکمنڈیشن وغیرہ جو ہے نا وہ امپلیمنٹیشن پلان, یہ بھی سر میں ہمیں شاید ڈسپلے نہ ہو رہا آپ کے پاس اس طرح. ابھی میں نے یہ امپلیمنٹیشن پلان کا فارمیٹ ادھر سے تو میں نے اوپن کیا ہوا ہے, اب آگے ہو رہا یا نہیں ہو رہا آپ کے پاس, لیکن یہ بھی میں آپ سے باقاعدہ سر شیئر کر لوں گا کہ امپلیمنٹیشن پلان کے اندر ہم کیا کراتے ہیں. اور جنرلی جو ہے ہمارا یہ جو ہماری ایکسرسائز ہے, اب یہ دس واز آل اباؤٹ دا بیسیکلی دا سیلف اسیسمنٹ. کی سیلف اسیسمنٹ رپورٹ میں 8 کرائٹیریا ہیں, 31 اسٹینڈرڈ ہیں, اور پھر ان کو ہم نے رپورٹ بنانے کس طرح, کس طرح جواب دینے ہیں. پھر اسیسمنٹ ٹیم آگے اس کے اوپر ریویو کس طرح کرے گی, کوئی چیک لسٹ کس طرح ہوگی, اس کو اسکور کس طرح دینا ہے, امپلیمنٹیشن پلان کے اندر کیا کیا ہوگا, کس طرح کی ریکمنڈیشن ہوگی. دس واز آل اباؤٹ دا سیلف اسیسمنٹ رپورٹ ایکٹیویٹی. اور ناؤ واٹ آر دا چیلنجز faced during the self-assessment process? Normally across Pakistan almost quality assurance agency HSC کو بھی 15-16 سال ہو گئے ہیں اسٹیبلش کی ہوئی ہے, HSC کو more than almost 20 years ہو رہے ہیں. کہ سیلف اسیسمنٹ کو نارملی لوگ کیا کرتے ہیں, they are resisting the department faculty member, they are having the general resistivity of the department faculty member, and they consider this exercise as extra burden of the additional work, collection and analysis of data and preparation of various reports, fear of self-exposure, accountability. Then there is a limitation of program or assessment team member due to a time constraint, lack of incentive for the program team member and incentive. کوئی پیسے نہیں دیے جا رہے, ہر یونیورسٹی آج کل تنخواہ کے لیے وہ ہو رہی ہے کہ بھائی تنخواہ کے پیسے نہیں ہے. کلاس پاکستان تو پی ٹیم ممبرس کہتے ہیں بھائی یہ تو ہمارے پاس ایکسٹرا کام ہے کہ ہمیں پیسے دیں, یا اسسمنٹ ٹیم ممبرس ہیں. لیک کا ہیومن ریسورسز ہے, چاہے وہ ہیومن ریسورسز ہے چاہے وہ فائنینشیل ریسورسز ہے. دین دیر از اے لیک آف پراپر فیڈ بیک کلچر ان اور ہائر ایجوکیشن انسٹیٹیوشن اینڈ دا سوسائٹی. اسٹوڈنٹ جب بھی فیڈ بیک دیتے ہیں کہتے ہیں یار فیڈ بیک ہم کیوں دیں, یا اس کا کوئی امپیکٹ ویسے بھی نہیں ہونا. تو پراپر جو ہے نا ہمارے پاس کلچر نہیں ہے. فردر جو ہے وہ ہاف ہارٹیڈ اور نو کوپریشن آف جونیئر فیکلٹی in supporting the senior staff in assessment of the overall process, collection of requisite information, analysis of data, اور further جو ہے وہ the most alarming is exposing the weak areas in own department. Faculty members اس وجہ سے نیچے گئی تو ہمارے خامیاں, حالانکہ یہ پرسنل انڈیویجول کی نہیں, یہ ادارے کی وہ ہیں, اور یہ سیلف امپرومنٹ کی ہم جس طرح میں نے بات کی تھی, یہ سیلف امپرومنٹ کے لیے ساری چیزیں ہوئیں. لیکن یہ پھر اداروں کے اندر, یونیورسٹیز کے اندر جو ہے وہ یعنی سپورٹ کے حوالے سے چیزیں نہیں ہیں کہ لیک آف ایڈمنسٹریٹو اینڈ فائنینشیل سپورٹ ٹو دی QC بائی انسٹیٹیوشن. ڈائریکٹر QC جو ہے وہ پتہ نہیں کیا کیا کر رہا ہوتا ہے, اتنا ڈاکخانے کا کام وہ HSC کے لیے کرتا رہتا ہے. HSC کو جو بھی چیز چاہیے وہ QC کے تھرو کرتا رہتا ہے, اور سپورٹ اتنی وہ نہیں ان کے پاس. لیک آف اسٹوڈنٹ انٹرسٹ ان پرووائڈنگ ریئلسٹک فیڈ بیک, اینڈ دین دا سب اسٹینڈرڈ اور کمپلیکیٹڈ پرفارما. کئی دفعہ یہ ہو چکا ہے کہ یہ پرفارم جو ہے وہ کمپلیکیٹڈ ہے. آج جو HSC نے اس کو کسٹمائز کرنے کی بات کی ہے کہ یہ جو فیڈ بیک والے فارم ہیں یہ آپ لوگ اپنی کسٹمائز کریں, جس طرح آپ اس کو آسانی سے کرا سکتے ہیں. ایون ہم نے KB کالجز کے لیے ہم نے اس کو کسٹمائز کیا ہوا ہے. اب چاہے کسی کا آن لائن ہے, کسی کا مینول ہے, یونیورسٹیز میں بھی اس طریقے سے ہے کہ ہر نے اپنی اپنی
नीड बेस के मुताबिक जो है कस्टमाइज किया अपनी जरूरतों को। और ओवरऑल जो है हमारा हायर एजुकेशन के हवाले से जो चैलेंजेस इन हायर एजुकेशन विद रेफरेंस टू द क्वालिटी एश्योरेंस, करंटली poor quality intake आ रही है, फाइनेंशियल इश्यूज आर देयर इन हायर एजुकेशन, स्विचिंग फ्रॉम एनुअल टू द सेमेस्टर सिस्टम। अब देखें सी डिग्री आ गई BA BC की बजाय, या जो है पहले BS नहीं होता था, मास्टर हुआ करता, एनुअल हुआ करता, एवरीथिंग इज नाउ अंडर द सेमेस्टर सिस्टम। एडिशनल लोड ऑफ न्यू कोर्सेज, बड़े कोर्सेज हैं, जिसने पुराना मास्टर किया था PhD की, अब नए नए कोर्सेज आ रहे हैं मार्केट में। इंफ्रास्ट्रक्चर का बड़ा हुआ है, स्पेस की कमी, बिल्डिंग्स की कमी, लैब्स, इक्विपमेंट, केमिकल्स, टेक्निकल नो। अगेन HR की मैंने जिस तरह बात की कि लैब के टेक्निकल नो हाउ के वो नहीं है। ट्रेन टीचिंग एंड सपोर्ट स्टाफ, हमारा टीचिंग PhD कर लिया आपने, आपको अगले दिन क्लास में भेज दिया जाएगा, आपकी कोई टीचिंग मेथोडोलॉजी का एक भी आपको लेक्चर किसी ने नहीं दिया होगा, बस आपने PhD कर लिया, आप अगले दिन टीचर बन सकते हैं। इसी तरीके से कॉलेज में अगर हम आ जाएं, आपने कमीशन कर लिया, आपको सीधा क्लास में भेज दिया जाएगा, कोई ट्रेनिंग नहीं होती। अब HEC ने जो है वो ना ही की तो कोई ट्रेनिंग शुरू कराई है, या इवन कॉलेज लेवल पे हमारी अकेडमी है हार्ट के नाम से, वो ट्रेनिंग देती है। लेकिन आप जब लेक्चरर से असिस्टेंट प्रोफेसर बनते हैं, जब आप लेक्चर बने थे उस वक्त आपका किसी ने नहीं पूछा। अभी जो है वो थोड़ा सा आपको हुकूमत काम करे कि भाई नहीं, एट द टाइम ऑफ ज्वाइनिंग भी लेक्चरर्स की ट्रेनिंग हुई, या जिस तरह ना ही ने स्टेप्स लिए हैं अक्रॉस पाकिस्तान, जिसमें फ्रेश PhDs हैं उनको पहले कोई महीना 40 दिन की ट्रेनिंग कराते हैं और देन उनको आगे टीचिंग में भेजते हैं। पॉलिटिकल इंटरफेरेंस अक्रॉस पाकिस्तान, चाहे वो पॉलिटिकल पार्टीज की तरफ से है या यूनिवर्सिटीज के अंदर या कॉलेजेस के अंदर, जिस तरह ग्रुप्स हैं, पॉलिटिकल ग्रुप्स हैं, यूनियन हैं, टीचरों की भी यूनियन है, पॉलिटिकल ग्रुप्स भी हैं, स्टूडेंट की भी हैं। सो इट्स ऑल अफेक्टिंग द क्वालिटी ऑफ एजुकेशन। पॉलिसीज इंप्लीमेंटेशन मोर अलार्मिंग, जो पर्सनली मेरा वो है कि पाकिस्तान में पॉलिसीज हर जगह पे बन रही है, बेहतरीन पॉलिसी बन जाती हैं, लेकिन क्या है गवर्नेंस का अक्रॉस पाकिस्तान हायर एजुकेशन बड़े मसाइल है। चाहे वो आजकल अगर HEC की हम बात कर लें या किसी भी इंस्टीट्यूट की बात कर लें, पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन बिल्कुल, तो ये नहीं कहूँ कि बिल्कुल नहीं हो रही, लेकिन वायलेशन बहुत ज्यादा हो रही है। ट्रू स्पिरिट में पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन नहीं होती। और एडमिनिस्ट्रेशन टास्क जो है असाइन टू द फैकल्टी, टीचर्स का काम बेसिकली पढ़ाना और रिसर्च करना है, लेकिन हमने क्या किया हुआ है, टीचर के ऊपर सारा बोझ हमने डाला है, उसने QC का काम भी करना है, उसने रिसर्च का काम भी करना है। ये डिफरेंट टास्क। ये स्लाइड शो को रिज्यूम करें, स्लाइड शो को रिज्यूम करें प्लीज। अब सर हो रहा है, मेरे पास तो सर हो रहा है, सेम वही चल रहा है, नहीं चेंज हो रहा है या नहीं? नहीं हो रहा है, खैर करें, लोग पूछ रहे हैं क्योंकि रिज्यूम नहीं हो रहा। रिज्यूम है ना, रिज्यूम करें, रिज्यूम स्लाइड शो। यहाँ पे सर मेरे पास जो सर ये प्रेजेंटेशन जनरल डिस्कशन भी है SCR के मतलब, तो जो बातें थी वो तो हो गई। ये तो मैं जनरल क्वालिटी एश्योरेंस की और SCR के चेंजेस चैलेंजेस को कर रहा था। बाकी जो है सर ये रेफरेंसेस वगैरह हैं। और अब जो है हमारा यानी ऑलमोस्ट आपका 1 घंटे का सेशन था, तो 3:15 ऑलमोस्ट होने वाले हैं। अब सर अगर कोई क्वेश्चन वगैरह साथी ने अगर उधर से हम कर सकते हैं तो भी ठीक है, और या इधर आके 1 by 1 जिस तरह डॉक्टर रज़ाक मेहर साहब कहेंगे कोई क्वेश्चन वगैरह मैं अपनी तरफ से कोशिश करूंगा। आज दो डॉक्टर रज़ाक मेहर साहब मेरे उस्तादों में से है, ज़हूर बाज़ी साहब जो ऑलरेडी उन्होंने रेज हैंड किया था, तो मेरी तरफ से जवाब बेहतर वो दे देंगे, मैं अपनी तरफ से कोशिश करूंगा, लेकिन सीनियर्स के सामने जो है ना एक क्लास गुस्ताखी हो जाएगी ना। आई एम हियर सर टू रिस्पॉन्ड एज पर माय नॉलेज एंड एक्सपीरियंस। बाकी जो है वो सर वेरी मच इमरान साहब। तो अभी जो एक डॉक्टर ज़हूर बाज़ी पूछना चाहते हैं आपसे, तो डॉक्टर ज़हूर प्लीज यू कैन आस्क। ज़हूर साहब प्रो वीसी हैं, बड़ी बात है कि ये प्रेजेंटेशन में हालांकि प्रो ऐसा आगे आगे ज़हूर साहब आगे। Thank you very much, Imran Saab, and the contribution also goes to Dr. Razak Meher Saab. सर आप नाराज नहीं होना, मुझे पता है आप एज कॉन्शियस हैं, यू आर बाबा क्वालिटी, तो हम सबको आप पे फख्र है।
اور میرا کوشچن یہ جسٹ ایک کنسرن ہے کہ کیا ہم ایم فل پی ایچ ڈی کے لیے بھی SAR بنائیں یا نہ بنائیں سر؟ اس پہ تھوڑا سا عمران صاحب پلیز. تھینک یو. سر سمپلی HEC کی جو ریکمنڈیشن میں تو یہی کہ جو ایکریڈیٹیشن کاؤنسل کے اندر یعنی جو ڈفرینٹ کاؤنسل ہیں HEC کے ان کے اگر پروگرام کی ایکریڈیٹیشن ہو گئی دین نو نیڈ آف SAR فار دس پریکٹس. باقی جو ہے چاہے وہ MSPD ہے چاہے وہ BS ہے جو ایکریڈیٹیشن کے انڈر نہیں آتے ان کا SAR آپ نے بنانا ہے. HEC کا جنرلی میں پہلے یونیورسٹی میں تھا میں نے ساری PG کی بھی بنائی ہے میں نے اسیسمنٹ بھی کروائی MS کی بھی میں نے کرائی آل دو HEC اس کا جو پوسٹ گریجویٹ پروگرام ہے وہ بھی کرتا رہتا ہے لیکن SAR کی پھر بھی ریویو جو ہے نا وہ ضروری ہے اور HEC بھی مانگتا رہتا ہے. ہم نے تو کم از کم کرائی ہوئی اور ریکمنڈیشن بھی ہے. اسٹارٹ میں جب تھا ڈاکٹر رضا مہر صاحب کو یاد ہوگا آپ کو یاد ہے جہاں پہ ہم ڈپارٹمنٹ وائز SAR بناتے تھے. اب میں 2010 یا 11 سے یہ انڈیویجول اکیڈمک پروگرام وائز ہو گئی ہیں تو MSPD کی بھی ہم نے کی ہوئی اور کرنا چاہیے. جہاں پہ ایکریڈیٹیشن کاؤنسل ہے جس طرح انجینئرنگ کا کوئی پروگرام ہے یا میڈیکل کا ہے اگر وہ ان کاؤنسل سے ایگریڈ ہے تو HEC سمپلی کہتا ہے کہ آپ اس ایگریڈیشن کی کاپی ہمیں دیا کریں کہ بھائی یس اور پروگرام از ایگریڈیٹڈ فرام کنسرن کاؤنسل دین نو نیڈ آف اینی SAR اور دس ایکٹیویٹی. سر نیکسٹ سر. یہ سر میڈم شگفتہ عمر اور بشرا مجید they want to ask. یس بڑی ہماری ماشاء اللہ کمپیٹنٹ میڈم ہے فرام بٹ آباد. ویلکم میڈم. میڈم آسیہ بخاری سے بھی کمپیٹنٹ ہے آسیہ بخاری سے بھی بڑا. السلام علیکم جی. السلام علیکم شگفتہ عامر ہے. جی میم. اچھا جی thank you Imran Allah Sahab. I number of times I requested and I'm happy that at least being my focal being in office I have an opportunity to attend your this session. Thank you so much for that. I have two questions basically. The first question is that as far as this teacher evaluation, I'm talking about the feedback pro forma, then I'll come to SAR. There are two things related to that. That questionnaires are mostly, they are not reliable in the sense that students, sometimes what happens that they fill it in without understanding. And the other thing is that as you see, this link can be shared with anyone and anybody can fill it in. So my suggestion is that there should be some kind of LMS on which students should be bound to fill it themselves. I mean, this is one problem in these forms. Number two, as per SAR is concerned, what I have noticed during my being a focal person and having gone through all the process, what I've come to know is that our faculty lacks basic training even in computer literacy. I mean, this is something very basic, and we had to take the people from the basics, and we had to tell them how to do this, how to do that. So do you think it is going to be instrumental in the quality assurance of quality procedures? I mean, when our faculty is not very much computer literate, which is the basic requirement. So what do you think? The future of SAR and such documents, I mean, will they help? Sorry for my long question, but these are two questions I want to ask. Thank you so much. Ji ma'am. Thank you, madam. MashaAllah, she recently joined quality assurance, I think from the last 4 or 5 months, but MashaAllah, she has submitted SAR of the colleges and she is doing superb job in concerned college in Ibadabad. میڈم جہاں تک فارمس کی بات ہے، ایک تو ہم نے آج بھی ہماری 11 o'clock بفور دس سیشن وی ور ہولڈنگ جوائنٹ میٹنگ آف دی HDTM، ہم اس کو آن لائن کرنے جا رہے ہیں. آپ نے جہاں تک بات کی کہ کوئی اور بچہ بھی فیل کر سکتا ہے، نارملی تو PT ممبر جو ہمارے پروگرام ٹیم ممبرز ہیں، چاہے وہ یونیورسٹیز میں ہیں چاہے کالج میں، ان کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ ود ان دا ڈپارٹمنٹ ان بچوں کو کلاس میں بٹھا کے، یا اگر وہ آن لائن ہے تو لیب میں لے جا کے وہ کر لیں. دوسرا یہ کہ اس کے اوپر ان اسٹوڈنٹس کا نام غلط نہیں ہوتا، یہ تو ہے فزیکل اس کی. جو آن لائن میں ہمارا آگے چل رہا ہے یا اکثر یونیورسٹی میں CMS کے تھرو یا LMS کے تھرو جو فیڈ بیک وغیرہ کا سسٹم چل رہا ہے، وہاں بھی یہی ہے کہ ہر بچے کی اپنا اپنا لاگ ان ہے اور وہ 1 ٹائم اس کے اندر فیڈ بیک دیتا ہے. اگر وہ فیڈ بیک وہ 1 ٹائم دے دیں تو بچے اتنے وہ نہیں ہے کہ ایک دفعہ، شاید یہ بہت کم ہم نے یعنی جو پریکٹس اکراس پاکستان ہے
کہ فی آپ پاسورڈ کسی اور کو دے دیں کہ آپ بھی میری فیڈ بیک دے دو. ایک ٹیچر ایک کورس نہیں پڑھا رہا, وہ ساتھ والے کلاس کو بھی پڑھا رہا ہے, وہ یعنی کوئی 12 کریڈٹ اور پڑھا ہے, کوئی 15 پڑھا رہا ہے, تو اس میں اتنا وہ نہیں ہے. انشاءاللہ آن لائن کالج میں بھی آن لائن ہمارا آج ابھی جس طرح یہ گوگل فارم وغیرہ اقراس کے بھی ہم استعمال کرتے رہے, آج ہماری یعنی آئی ٹی ٹیم کے ساتھ دوسری میٹنگ تھی. لاسٹ میٹنگ ہمارے ستمبر میں خیمے ہوئی تھی. آج ہماری دوبارہ اپڈیٹس کے حوالے سے دوسرا یہ تھا کہ پرفارمنس جو ہے وہ ہم انشاءاللہ HECB کی طرف سے کسٹمائز کا کہہ رہی ہے, ہم نے بھی کسٹمائز کیا ہوا اس کو, اور ریوائز جو پرفارمنس انشاءاللہ کل تک میرے خیال میں رستم صاحب آئے تھے ہمارے ساتھ, اویس صاحب ہمارے ساتھ تھے, تو یو آر ہولڈنگ دا سیشن اور انشاءاللہ اس کو ہم ریوائز کریں گے. دوسرا جو آپ نے کمپیوٹر نالج کی بات کی, میں نے سٹارٹ میں جس طرح بات کی تھی کہ ٹریننگ فیکلٹی کی ہوتی نہیں, چاہے وہ یونیورسٹی ہے PhD کر کے جو نہ ہی نے کوئی اسٹاف کیا ہوا ہے, یہ ہے کہ SAR ون ٹائم ایکٹیویٹی ہے, بہتر اب انڈیویجول کی, اب یہ ٹوٹلی ایک سے سول سرونٹ کی وہ ہوگی انسلٹ کے بعد یہ بندے نے ماسٹر کیا اور اس کو کمپیوٹر کا ABC کا نہیں پتا. لیکن یہ ہے کہ ریفریشر کورسز کمپیوٹر کا ہم ریکمینڈ کر سکتے ہیں گورنمنٹ کو. ہمارا پورا جو ہر جس طرح ناہی کا HEC لیول پہ ہماری جو ہائر ایجوکیشن اکیڈمی فار ریسرچ اینڈ ٹریننگ, ان میں ہم ریفریشر کورس یہ انہیں QC کرا سکتی ہے. SAR ون ٹائم ایکٹیویٹی ہے جو 2 سال بعد بنتی ہے, اور وہ کسی ایک بندے نے رپورٹ لکھنی ہے, باقی بندے اس کو گائیڈ کر سکتے ہیں. تو کمپیوٹر کا SAR کے ساتھ نو ڈاؤٹ لنک ہے, لیکن یہ تو ایک انڈیویجول کی وہ ہے, یہاں پہ ہو رہی ہے پروگرام ایویلویشن, تو ہم اس میں کوشش کر رہے ہیں. تو باقی آپ کی بات ٹھیک ہے کہ ایسے فیکلٹی ممبر ہوں گے جہاں پہ یعنی وہ لٹریٹ نہیں ہے, تو بہرحال اس کے ریفریشر کورس سے کم از کم ریکمینڈ کر سکتے ہیں, اور یہ اس میں کوئی اتنا بڑا ایشو بھی نہیں ہے. جی نیکسٹ عمران صاحب, میڈم بشرا مجید بھی آئے, ان کے بعد آخر میں ڈاکٹر ظہور بازی کہہ رہے ہیں کہ ان کا ایک کوشچن ہو, ان کے کوشچن کم نہیں ہوں گے لیکن پھر بھی پتہ نہیں کون سا کوشچن پوچھنا ہے, لیکن آخر میں دیں اس کو, ٹھیک ہے. اللہ خیر کرے. السلام علیکم everyone. I'm Bushra Majid from FAST University Lahore campus. I just wanted to ask that ہماری جب SCI process ہو جاتا ہے تو we make the implementation plan, and there is one thing more, corrective action report. So I just wanted to know the difference between the two, that which is prepared before which, like IP implementation plan پہلے بنتا ہے پھر corrective action report بعد میں بنتی ہے, or if that is the same thing or these two reports are different, and if it is different تو اس کے format میں کیا difference ہے. میم بیسیکلی امپلیمنٹیشن پلان جو سیلف اسسمنٹ رپورٹ کے اندر بنتی ہے, اس کے اندر دیکھیں جو اسسمنٹ ٹیم فائنڈنگ دی جاتی ہے, لیٹ سپوز فیکلٹی شارٹیج, وہ اسسمنٹ ٹیم آج بھائی یو آر ہیونگ اے فیکلٹی شارٹیج ان یور کنسرن ڈپارٹمنٹ فار BS فزکس یا BS کیمسٹری. اب اس کا کریکٹیو ایکشن کیا ہوگا کہ نیو فیکلٹی شوڈ بی ہائرڈ آئیدر آن دا پرماننٹ سائڈ وہ ریکمینڈ کیا ہوا ہے یا وزٹنگ پہ. تو یہ اس کا کریکٹیو ایکشن جو ہے وہ امپلیمنٹیشن پلان کا ایک لحاظ سے امپلیمنٹیشن پلان کے اندر بیسیکلی ہم لوگ ٹیبل بناتے ہیں. سب سے پہلے ہمارا ہے ہوتا ہے وہ اسسمنٹ ٹیم کی فائنڈنگز ہیں, پھر دوسرا کالم ہمارا اس کے اندر کریکٹیو ایکشن کا ہم لکھتے ہیں کہ واٹ از دا پاسبل یا بیسٹ سولوشن فار دا فائنڈنگس, کہ ہم اس کو کور کس طرح کریں گے. اور پھر اس کے ساتھ ہمارا ہوتا ہے ریسپانسبل باڈی کہ بھئی یہ کون معاملہ حل کرے گا. یہ جو فائنڈنگز آئی ہیں, لیٹس سپوز فیکلٹی شارٹیج کی بات آئی تو نیو فیکلٹی شوڈ بی ہائرڈ ان دا نیکسٹ سیمسٹر آن ریگولر بیسس یا وزٹنگ بیس پہ. تو ریسپانسبل باڈی کیا ہوگی, یونیورسٹی میں جو ہے نا وہ رجسٹرار آفس کرتا ہے, ٹھیک ہے. کالج کی ہم بات کریں تو یا ڈائریکٹریٹ یا کمیشن یا جو ہائر اسٹاف کا کھاتے وہ تو ود ان دا کالج ہوتا ہے. تو یہ سمپلی ہوا ہے کہ کریکٹیو ایکشن از اے پارٹ آف امپلیمنٹیشن پلان. یہ اسسمنٹ ٹیم کی فائنڈنگز کے لیے سولوشن کیا وہ اسسمنٹ ٹیم ممبر ریکمینڈ کرتی ہے. ریسپانسبل باڈی کون سا آفس اس کا لک آفٹر کرے گا اس کو معاملے کو سیٹ کرانے کے, اور آگے پھر امپلیمنٹیشن پلان امپلیمنٹیشن ڈیٹ ہوتا ہے کہ کب تک یہ ایشو سیٹ ہو جائے گا, 1 مہینے کے اندر 2 مہینے, وہ نیکسٹ کالم میں اس کا ہوتا ہے. تو کریکٹیو ایکشن از اے پارٹ آف امپلیمنٹیشن پلان, اور امپلیمنٹیشن پلان جب بن جاتا ہے پھر آگے اس کے اندر ہوتا ہے کمپلائنس. نیکسٹ سیمسٹر میں آپ امپلیمنٹیشن پلان کو سامنے رکھ کے اس کے اوپر ریگولر جو اپڈیٹس ہوں گی کہ کیا واٹ از دا پاسبل, جو ریکمنڈیشن کی آیا وہ فالو اپ ہو رہا ہے, یعنی تو اس کو ہم لوگ بیسیکلی کمپلائنس بولتے ہیں. جی ٹھیک ہے سر. ابھی مسٹر اللہ اور مسٹر عمران عباس یہ آپ سے بات کریں گے. السلام علیکم سر. یونیورسٹی سر, ہماری یونیورسٹی جو ہے نا وہ نیو اسٹیبلش یونیورسٹی ہے, 1 سال ہوا ہے نئے اکیڈمکس کو, ٹھیک ہے سر. سر آپ سے میرے 2 کوسچنس ہیں.
फर्स्ट ऑफ ऑल मेरा ये क्वेश्चन है कि जो एक डिपार्टमेंट के अंदर हम एक से ज्यादा प्रोग्राम ऑफर कर रहे हैं, ठीक है सर, तो अगर हम उसकी डिपार्टमेंट की एसआर बना रहे हैं, उसके साथ जो है ना वो हम जो बनाने जा रहे हैं, तो क्या दोनों प्रोग्राम के साथ में बनाएंगे? और सर आप कह रहे हैं कि जो है ना जो साइकिल है एसआर की वो 2 ईयर्स की है, ठीक है सर, 2 साल की है, तो ये फॉर एग्जाम्पल अगर आपके डिपार्टमेंट से मोर देन 4 हैं, ठीक है, 5 या 6 हैं, तो हम उनको कैसे मैनेज करेंगे? ये थोड़ा जो है ना गाइड करें प्लीज सर। सर सबसे पहले तो आप 1 साल वेट करें। आपकी यूनिवर्सिटी को अगर 1 साल हो गया ना, तो एज पर सेल्फ असेसमेंट मैनुअल एसआर उन प्रोग्राम्स का बनता है जिसको 2 साल हो गए लॉन्च की हुई। आपकी अगर यूनिवर्सिटी पिछले साल बनी है तो आप 1 साल वेट करें, आपकी छुट्टी हो गई है, ठीक है। 1 साल की आपको रिलैक्सेशन है। नंबर 1, आपका 2 साल जो भी प्रोग्राम होगा, वो प्रोग्राम जो 2 साल चल जाता है, उनकी एसआर बन सकती है एज पर एचईसी गाइडलाइन। विद इन 1 ईयर या विद इन 2 ईयर आप उसको एसआर को कोई नहीं बना सकते, ना उसको जरूरत है आपको। नंबर 1। दूसरा ये है कि हर यूनिवर्सिटी की सतह पे या इवन कॉलेज की सतह हम बाकायदा टारगेट देते हैं। एचईसी ने भी बाकायदा करेक्ट वो प्लान दिया हुआ है, एक्शन प्लान दिया हुआ है कि भाई आपने नेक्स्ट में क्या क्या करना है, आपने कितने एसआर बनानी। जो पुरानी यूनिवर्सिटीज हैं किसी को 100 एसआर का भी वो दिया हुआ है, ठीक है, लेकिन जो नई यूनिवर्सिटी है उनको भी एसआर का टारगेट दिया हुआ है। दूसरा यह है कि आप अगर आपको एचईसी ने कहा भी नहीं है, नो डाउट, लेकिन यह है कि आप लेट सपोज आपके पास 6 प्रोग्राम ऑफर हो रहे हैं, आप इस सेमेस्टर में अगर फिर तो आपको करनी नहीं चाहिए। 2 साल आपकी यूनिवर्सिटी को नहीं हुए, अगर करना भी हुआ नेक्स्ट ईयर लेट सपोज, तो आप पहले 2 एसआर कर लें एक सेमेस्टर में, अगले सेमेस्टर में फिर 2 एसआर कर लें, तीसरा आप कर लें। सबकी एसआर की जरूरत आपको मेरे ख्याल में नहीं पड़ेगी, ठीक है सर। बाकी सोल्यूशन तो आपको मैंने बता दिया कि आप 1 साल फिलहाल सीखे काम की चीज को सीखें, इंशाल्लाह अगले साल आपको एसआर बनानी पड़ेगी, ठीक है सर। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। इमरान साहब, अभी मिस्टर इसरार अमन आपसे बात करें, उसके बाद डॉक्टर जहूर बाज़ई को टाइम दीजिएगा प्लीज। सर एम आई ऑडिबल? यस जी सर साहब। Sir, Imran Abbas, assistant professor and working as a deputy director QEC and working also as a focal person for SAR. Sir, I want to make one observation with your kind permission. You pointed out so many problems that we tend to face as QEC representative when we are to deal with the faculty and other program team member and assessment team members. But there were no solutions because our experience is that all these problems come in front of us and we try to solve it with the available means and resources. So there should be one session dedicated for dealing with all those challenges that have been faced by the QEC staff. Secondly, sir, my question is that the program team is often constituted for every program. अब अगर एक department has 8, 9 to 10 faculty member and we make a program team of 2 to 3 members for one BS program and then one for MS program and a PhD program, that means the entire faculty will be utilized. So shouldn't it be better that we should have a program team for entire department? Because you have mentioned that all of these are being repeated. Most of the things are being repeated in MS program and the BS program, and faculty is somewhat the same. And secondly, there is a problem often being raised by the faculty members that there are different backgrounds of different subject experts of those who are program members, not entirely well versed with the program objectives and outcomes, in a sense that probably somebody from education department who work on teaching methodologies are better aware of that thing. तो उनको उसके ऊपर अलग से हम ट्रेनिंग का एक करते हैं, तो इस हवाले से भी ट्रेनिंग होनी चाहिए फैकल्टी मेंबर्स की. और लास्टली सर पॉइंट ये है कि whether it wouldn't be better कि QEC be given a representation in those bodies which decide the things. My personal experience is कि जब भी हम जाते हैं किसी डिपार्टमेंट में, तो वो ये कहते हैं कि लास्ट टाइम भी probably 1 year or 2 year में आपने जो चीजें पॉइंट आउट की थी और इम्प्लीमेंटेशन प्लान बना था वो सॉल्व नहीं हुआ, तो व्हाट इज द पर्पस टू रीइनिशिएट दिस प्रोसेस आफ्टर 2 years? थैंक यू सर. सर सबसे पहले बात, जो इश्यूज की हमने बात की, प्रॉब्लम देखिए मोस्टली एज ए ह्यूमन बीइंग चेंज इज ऑलवेज रेजिस्टेड, मैंने यही प्रेजेंटेशन में भी लिखा था. दूसरा सर ये है कि जो फैकल्टी मेंबर्स हैं लो कोऑपरेशन या लेस कोऑपरेशन की हमने बात की, भाई वो प्रॉपर कोऑपरेट हैं, उसमें यही है
کہ ان کی کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے. یہ پی ٹی ممبر جو ہے نا موسٹلی لیکچرر یا اسسٹنٹ پروفیسر ہیں, دے آر موسٹلی دا جونیئر پیپل. ٹھیک ہے, جو اسسمنٹ ٹیم وہ پھر ایکسپرٹ ایک سینئر ہوتے ہیں. they are working under the umbrella of, they are supporting the head of the department. پہلے تو یہ ہے کہ فیکلٹی HOD کا کام ہے, یہ دیکھیں ایکسرسائز ہے سیلف اسیسمنٹ کی. پہلے ان کی پراپر اگر کاؤنسلنگ ہوگی, بھئی آپ کی اپنی ڈپارٹمنٹ کی بہتری کی چیزیں ہیں, اور یہ ہمارا انٹرنل کام ہے, یہ کسی باہر کی چیز نہیں ہے. ایکسٹرنل ایڈیٹر تو ہم نے بلایا نہیں ہے. 80 ممبر میں سے میں بھی کا لفظ استعمال کیا, HEC بھی یہی کہہ رہا ہے کہ اگر آپ ایک بندہ کوئی باہر سے بلائیں گے ویل اینڈ گڈ, ادروائز کوئی ضرورت نہیں. لیکن آپ کی انٹرنل ریویو کی بات ہو رہی ہے, انٹرنل گھر کی بات ہو رہی ہے, باہر کی بات نہیں ہو رہی. تو سب سے پہلے اگر ان کی اویئرنیس ہوگی, کاؤنسلنگ ہوگی, وہی آپ کے اپنے فائدے کی چیزیں ہیں, ڈپارٹمنٹ کی بہتری کے لیے ایکسرسائز ہو رہی, کوئی بری چیز نہیں, تو انشاءاللہ یہ ریزسٹنس وغیرہ جو ہے موسٹلی ختم ہو جاتی ہے. دوسری اپنے بات کی تھی کہ پی ٹی ممبر جو ہے نا وہ بی ایس کے لیے الگ ہوں اور پی ڈی اور ایم ایس کے لیے الگ ہو. نارملی جو پریکٹس ہم دیکھ رہے ہیں, نو ڈاؤٹ آپ نے بی ایس کا بھی بنانا ہے, ایم ایس کا بھی بنانا ہے, پی ڈی کا بھی بنانا ہے, SAR. اگر آپ کی ڈپارٹمنٹ میں یہ تینوں پروگرام چل رہی ہیں, بہتر یہ ہوتا ہے کہ جو ایم ایس فیکلٹی ہے, وہ لیکچر جو ہوتے ہیں, وہ آپ کے بی ایس کے پروگرام کو وہ کرائیں. جو ایم ایس اور پی ایچ ڈی ہے اس میں سے بے شک ایک بندہ وہ ہو, ایک بندہ جو دوسرا پی ایچ ڈی ہے وہ آپ کی ایم ایس اور پی ایچ ڈی کی SAR بنائیں. 2 بندے ہوں یا وہ, لیکن کم از کم کہ ایک بندے نے خود پی ایچ ڈی نہیں کی ہوا کہ پی ایچ ڈی کے پروگرام کو کس طرح سیلف اسیسمنٹ رپورٹ بنائے گا. تو بہتر یہ ہے کہ بی ایس اور جو ماسٹر 16 ایئر پروگرام والا ہے اس میں سے آپ کے پاس لیکچرر یا جو ایم ایس فیکلٹی ہے وہ بنائے, اور جو ایم ایس پی ڈی کا SAR ہے وہ پی ایچ ڈی فیکلٹی ممبرز بنائے اور ان سے وہ کریں. باقی جی سر, ابھی اسرار امن عمران صاحب, اسرار امن کو سنیے اور اس کے بعد. بالکل مہر صاحب, میرا بالکل شارٹ کوشچن ہے سر, مجھے یہ گائیڈ کر دیجیے گا. ابھی آپ نے کہا تھا کہ ہر 2 سال میں, بھلے نئی یونیورسٹی ہے, 2 سال میں تو SAR بنے گی. اب ایک پروگرام ہے جو 2.5 سال یا 3 سال میں کمپلیٹ ہو رہا ہے, BBA 2 ایئرز جو ہے 2.5 سال کا ہے, تو کیا ہمیں 2 سال پہ ہی بنانی ہے یا آفٹر کمپلیشن پہلا بیچ جو ہے آفٹر کمپلیشن بنے گا؟ مجھے تھوڑا سا کلیئر کر دیجیے گا سر. یعنی 5 سیمسٹر میں آپ اس کی, جی سمپلی سر یہ کہہ کہ 2 سال ہو جائیں. HEC کی جو الفاظ ہیں کہ آپ جس پروگرام کے 2 سال ہو گئے تب آپ اس کی SAR بنائیں. اس کا مطلب ہے کہ آپ اگر BBA 2.5 سال کا ہے تو وہ 5 سیمسٹر میں آپ اس کے جو ہے نا وہ SAR جو ہے وہ 5 سیمسٹر میں جا کے بنا سکتے ہیں. اس سیمسٹر میں ان کا گریجویٹنگ اسٹوڈنٹ سروے بھی ہوگا اور باقی کام بھی ہوگا. 4 سیمسٹر تک آپ کو SAR بنانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. 5 سیمسٹر میں یو کین گو اہیڈ فار دا SAR. عمران صاحب. جی ڈاکٹر ہما مدثر ہیں, ذرا بریفلی ان کا سوال بھی لے لیجیے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. جی میم. This is Dr. Huma Mudassir from Center of Excellence in Analytical Chemistry. اچھا ڈاکٹر صاحب, some precautionary measures or some they are recommending something that is beyond our budget, and of course we have to go through the BOGs and all. So for that, what should be the procedure? Like how can we continue the procedure of implementation? My major question is here, like how can we carry the implementation procedure? میڈم سمپلی اس میں یہ دیکھیں, آپ کی اپنی باڈی جو ہے سیکیورٹی باڈی جو ہے آپ کا ٹاپ مینجمنٹ ہے, اگر وہی دیکھیں وہاں پہ میں نے بات کی تھی اسٹارٹ میں کہ اسسمنٹ ٹیم کی جب امپلیمنٹیشن پلان آپ لوگ فائنینس کے بناتے ہیں, اس کے بعد جب امپلیمنٹیشن پلان بنتے ہیں وہاں پہ ریسورسز ریکوائرڈ کبھی ہے, کب تک وہ بنے گا, ایکشن پلان کب تک, کون سا ایکشن پلان ہوگا اور کب تک ہوگا, اور ریسورسز ریکوائرڈ کبھی ہے. اگر وہ ریسورسز آپ کے ڈپارٹمنٹ کے اندر نہیں, آپ ہائی اپس کو لے کے جائیں گے, وہاں پہ آپ کا بورڈ آف ڈائریکٹر ہے یا جو BOG ہے وہ اس کی اپروول دے گا, اور آگے لیٹس سپوز آپ گورنمنٹ آف, آپ اگر کسی سینٹر سے ہیں جس طرح سینٹر آف ایکسلنس اکراس پاکستان ہے, تو HEC کو اس کے اوپر PC1 بن سکتا ہے کہ دیز آر ڈیفیشنسی, یا کوئی آپ لوگ گرانٹ لے کے آ سکتے ہیں جس طرح ڈونرز ہیں, یا آپ فیڈرل گورنمنٹ کو یا پروونشل گورنمنٹ کو یا HEC کو PC1 وغیرہ جمع کرا سکتے ہیں, جس طرح HEC وہ کراتی رہتی ہے ڈفرینٹ اس پہ فنڈنگ کے حوالے سے, تو آپ اس کو بھی کرا سکیں. لیکن اس کو آپ ایک چینل لے کے جائیں گے, بھائی دیز آر دا ریکمنڈیشن اینڈ دیز آر دا میجر شارٹ کمنگز ان دا سینٹر, اسی کے تھرو آپ کا پراپر وہ ہوگا. جی تھینک یو. ابھی ڈاکٹر سمنت کاکڑ پلیز. آپ فیڈرل گورنمنٹ کو یا پروونشل گورنمنٹ کو یا HEC کو فیڈرل گورنمنٹ
I have one question. Sir, can we form a program team from different department? Like we have Department of Management Science, we want to make a program team for the Department of Management Science. Can we take team members from Management Department of Commerce or any other department? Or it should be from the department, same department? देखिए आजकल तो मल्टी डिसिप्लिन का कॉन्सेप्ट है, कॉमर्स का मैनेजमेंट साइंस का वो तो इतना इशू नहीं होगा, लेकिन ये है कि फिजिक्स का बंदा इस्लामियात का एसआर तो नहीं बनाएगा ना, या इस्लामियात वाले को केमिस्ट्री का क्या पता होगा। कॉमर्स का और मैनेजमेंट साइंस का बीबीए का ये तो चल जाएगा काम, लेकिन ये है कि वो जो है वो बड़ा एक ऐसे मुश्किल हो जाएगा। इवन हमने कॉलेजेस में इस तरह स्टाफ किया कि हायर्ड फैकल्टी जो है ना वो विजिटिंग फैकल्टी, अगर कहीं पे रेगुलर फैकल्टी नहीं है विजिटिंग भी आपको सपोर्ट कर सकती है, लेकिन जनरली बेहतर ये है कि वो सब एक एक्सपर्ट हो, अपनी ही डिपार्टमेंट के अंदर हो। कॉमर्स और बीबीए का तो चल जाएगा, लेकिन कॉमर्स वाला फिजिक्स की एसआर बनाने में कहाँ पे आपकी हेल्प आउट करे। उसने मैट्रिक में बेचारे ने एफएससी किया होगा या मैट्रिक में साइंस पढ़ा होगा, उसको आगे फिजिक्स का क्या पता, उसको पेंडुलम और वो वाला पता होगा, वेक्टर और स्केल का शायद पता होगा, तो उसको कब का नहीं पता होगा ना। ठीक है सर, थैंक यू वेरी मच सर। अस्सलाम वालेकुम सर, मुल्तान मैं सर एक सबमिशन है मेरी इस हवाले से कि पहले भी हमारी यूनिवर्सिटी लेवल पे भी इस तरह की ट्रेनिंग्स वगैरह होती रहती हैं हमारे क्यूसी का जो डिपार्टमेंट है, और इसमें भी यानी मैंने ये ऑब्जर्व किया है कि इसको थोड़ा सा हमें मजीद एक्सटेंसिव करने की जरूरत है इन ट्रेनिंग्स को, स्पेशली जो एक पैरामीटर्स हैं। मिसाल के तौर पे मेरे सामने वो जो मैनुअल है ओपन, तो एक पैरामीटर को हम उसमें ट्रेनिंग में लेके आए कि प्रोसेस कंट्रोल पे एक ट्रेनिंग हो, उसके जो स्टैंडर्ड्स हैं उनमें एम्बिग्विटीज हैं, उनमें यानी डिस्कशन के जरिए से, मिसाल के तौर पे जिस तरह ये एक मैं सिर्फ पढ़ के सुनाऊंगा। स्टैंडर्ड 5.4 describe the process and procedure used to ensure that teaching and delivery of course material is effective and focus on students learning। तो इस हवाले से हमें वो पैरामीटर्स या क्राइटेरियाज या वो जो स्टेप्स हैं वो डिस्कशन के जरिए से करने चाहिए कि इस स्टैंडर्ड के अंदर ये चीजें आए तो ये स्टैंडर्ड अच्छा होगा, उससे फिर हमें उसको बेहतर करने में ज्यादा यानी मदद मिलेगी और ये ज्यादा मेरे ख्याल में अच्छा है। तो काइंडली इस पे आप जरा गौर कीजिएगा। अगर पर्पस के लिए भी सिर्फ सर्वे तक उसको हम लिमिट रखेंगे जी सर, क्रेडिटेड जो भी प्रोग्राम्स हैं, और सेकेंडली जी सर सर इसमें यही चीज की यही रिकमेंडेशन है, क्योंकि जो एक्रेडिटेशन काउंसिल है वो आपसे एनुअली या बायनुअली आपसे डिफरेंट एसएआर वगैरह बनवाते रहती है, और उसी आपका विजिट्स भी यानी एक्सटर्नल क्वालिटी पे आपका एक जो काउंसिल है वो टीम विजिट्स भी करती है आपकी यूनिवर्सिटीज को। इस वजह से एचएससी ने इसको इग्नोर किया हुआ क्लास है कि अगर आपका प्रोग्राम एग्रीड है तो यू नो नीड टू गो फॉर दिस प्रोसेस ऑफ एसएआर। एक ऑब्जर्वेशन ये आती है कि जी सर एक ऑब्जर्वेशन ये हमें फेस करनी पड़ती है कि डिपार्टमेंट्स अमूमन एक आइडियल सिस्टम करते हैं यानी डिमांड्स करते हैं। फीजिबल और आइडियल का फर्क डिफरेंस होना चाहिए या उनको इजाजत है कि वो अपनी आइडियल डिमांड्स रखें इन ऑर्डर टू मेक देयर प्रोग्राम? आइडियल का इस वजह से नहीं होगा, आपको मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि एसआर जब बनती है वो ग्राउंड रियलिटीज पे बनती है। ठीक है, आपके अंदर आपके डिपार्टमेंट के अंदर क्या क्या ग्राउंड रियलिटीज में रिसोर्सेज हैं, क्या क्या फैसिलिटीज आप लोग उन प्रोग्राम्स की ऑफर कर रहे हैं, एक तो वो मेंशन करें। दूसरा यह है कि इम्प्लीमेंटेशन प्लान वो आइडियल वाले वो ख्याली पुलाव वाली बात तो नहीं बनाएंगे ना कि टीचर ये मांग रहे हैं। कल को यही जो इम्प्लीमेंटेशन प्लान होगा, आपकी टॉप मैनेजमेंट है, आप किसी यूनिवर्सिटी में काम कर रहे हैं तो आपकी वीसीज के पास भी जाएगी। ऐसी चीज जो वहां से इम्प्लीमेंटेशन जाए, जब टॉप मैनेजमेंट इंप्रूव करेगा तब आगे वो इम्प्लीमेंटेशन प्लान कहलाएगा ना, अदरवाइज तो जस्ट पीस ऑफ पेपर होगा। तो वो आइडियल वाली सिचुएशन है कि जिस तरह क्रॉस पाकिस्तान फाइनेंशियल इश्यूज हैं, आपकी टॉप मैनेजमेंट को भी इसको देखना है ना कि भाई ये चीजें इनको फिजिबल भी हैं या नहीं है, या किसी वो है सिर्फ अपने लिए तो नहीं सोचना ना, आपके जो टॉप मैनेजमेंट उसने पूरे इदारे को चलाना है ना। तो जो बेसिक नीड्स हैं, जो ग्राउंड रियलिटीज पे क्वालिटी इंप्रूवमेंट के लिए या टीचिंग में फायदेमंद होगी, वो चीजें असेसमेंट टीम मेंशन करेगी ना। किसी बंदे के लिए तो डिपार्टमेंट नहीं बनता ना, इदारे को देख के और जरूरतों को देख के आपने वो करना होगा ना। Thank you very much, Imran Saab, and I'm very thankful to all participants. So let we go on a concluded session, and here is our Dean and Professor Dr. Abdul Jabbar. So he's going to
Ji, Assalamu alaikum to everybody. It's very heartening that so many universities from all over Pakistan, they attended this session. So let me take this opportunity to give a short introduction about our institute. We are a textile institute providing textile education to textile industry regarding textile industry programs. So we offer 6 different programs in textile sector, more than 100. So thank you very much. And we may be we have one constraint that we are a bit 45-50 kilometers from the city center, and our buses leave sharp at 4 o'clock. So we have to conclude this session before 4 o'clock. All the participants, I'm personally very much thankful to everybody, and hope whatever we learned, we will be able to implement in our institutions. And if we have any more questions, Dr. Imran Marwat is always available. He's very kind and pleasant personality. Whenever we ask him for any help, he's always there. And he's the first person to respond to the QEC group. So whatever is the question regarding criteria of admissions or anything regarding HEC, is very kind and helpful. So I'm very much thankful to everybody, and particularly to Imran Marwat Sahab. Thank you very much.